वेलकम बैक नाजरीन, ब्रेक से वापस आ गए हैं तो आए और भी लोगों से बातें करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या नाम है आपका? जी मोहम्मद शहबाज। क्या करते हैं आप? जी मैं सऊदी अरब से आया हूँ, मक्का में जॉब करता हूँ होटल में। इंशाल्लाह वेकेशन पे आया हूँ, इंशाल्लाह आफ्टर 50 डे मैं वापस जाऊँगा। और मुझे बहुत खुशी हुई है क्योंकि मैं प्रोग्राम आपका देखा करता था वहाँ पे फ्रेंड्स के साथ, क्योंकि परदेसी हैं कुछ तनहाई फील होती है, लेकिन यहाँ पे मैं करीब ही रहता हूँ, ये अपनापन लगता है जब प्रोग्राम आपका देखता हूँ। मेरी फैमिली बहुत ज़्यादा शौक से देखती है। लाहौर न्यूज़ पे एक प्रोग्राम आपका आ रहा हो तो बाकी सारे प्रोग्राम बंद करके आपका देखते हैं, और आपकी होस्टिंग मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है। थैंक यू सो सो मच इतनी तारीफ करने के लिए। और आप जहाँ से आए हैं बहुत प्यारी जगह है वो, मुझे बताएं आपका एक्सपीरियंस कैसा रहता है वहाँ पे, मज़ा आता है, किस तरह के लोग होते हैं, थोड़ा सा लोगों को बताएं। अच्छे लोग होते हैं, बहुत अच्छा लगता है। स्पेशली ये है कि नमाज के टाइम पे पूरा सऊदी अरब बंद हो जाता है, मक्का बंद हो जाता है, और नमाज को तरजीह दी जाती है, ये मुझे बहुत अच्छा लगता है। आपको आपको समझते हैं पाकिस्तान में भी ऐसा होना चाहिए? आई थिंक मेरे ख्याल से अगर ऐसा हो तो बहुत ज़्यादा बेटर है। मक्का में ये चीज़ इसको तरजीह दी जाती है तो मैं सोचता हूँ पूरे पाकिस्तान में अगर ये चीज़ हो तो बहुत ज़्यादा बेहतर है एज ए मुस्लिम। चले जी, अब आपने प्रोग्राम में बड़े लोगों को देखा होगा, जवाब नहीं आता, मैं देखती हूँ आपको आता है नहीं आता। मुझे बताए दुनिया का वो कौन सा मुल्क है जिसके कुछ इलाकों में सूरज जो है वो सुबह के 10 बजे भी सनराइज होता है? दुनिया का कौन सा वो मुल्क है? I don't know, इसके बारे में कोई पता नहीं है। चले जी कुछ सुनाना चाहेंगे? जी मैं एक सॉन्ग डेडिकेट करना चाहूँगा अपनी वाइफ के लिए। जब कोई बात बिगड़ जाए, जब कोई मुश्किल पड़ जाए, तुम देना साथ मेरा ओ हमनवा, तुम देना साथ मेरा ओ हमनवा। और मैं इसके प्रोग्राम से वैसे से अपनी वाइफ को कहना चाहूँगा कि मैं अगर जाऊँगा वापस तो परेशान नहीं होना, ठीक है? और आप बूझो तो जीतो देखते रहना क्योंकि ये आपको भी पसंद है। ये ले जी लाहौर न्यूज की तरफ से आपके लिए बहुत शुक्रिया। थैंक यू सो मच। यू वेलकम जी। सऊदीया से आए हुए थे, आई थिंक उनका नाम शहबाज था, आई थिंक जी। बड़ा मजा आया, हमने उनसे बात की। थैंक यू सो मच इतनी तारीफ के लिए। थैंक यू सो मच लाहौर न्यूज़ को, बूझो तो जीतो, और ऑफकोर्स मुझे लीना लोधी को इतना पसंद करने के लिए। बिल्कुल ये आपका प्रोग्राम है, और जैसे वो अपनी वाइफ को कहते हैं कि जब मुझे मिस करो तो बूझो तो जीतो। दैट वाज फनी, क्योंकि वो उनको मिस करने में बूझो तो जीतो की, या वो कि ये वाला क्लिप बार बार देखना, तो हो सकता है कि वो ये वाला क्लिप जो है उनकी वाइफ जब उनको मिस करें तो वो ये वाला क्लिप अपने फ़ोन पर रखें और बार बार प्ले करके देखें, क्योंकि उन्होंने उनको इतना प्यारा जो है वो सॉन्ग डेडिकेट किया है। बहुत अच्छे लगते हैं मुझे ऐसे लोग जिन्होंने इतना प्यार होता है और विदाउट किसी कॉम्प्लेक्स के वो स्क्रीन पर आके अपने लाइफ पार्टनर को शेयर, अपने लाइफ पार्टनर को अप्रिशिएट करते हैं और उसकी तारीफें करते हैं। वेरी नाइस, आई रियली लव इट। किसी और से बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। आपका नाम? जिले हुमा। इमानत नाम। ज़ैनब नाम। फातिमा नाम। उमर नाम। कौन सी क्लास? टू मेरून थ्री थ्री एट सिक्स पोपल। आप क्या करते हैं? मैं टीचिंग। क्या पढ़ाती हैं? मैथ्स। यहाँ पे कैसे आना? यहाँ पे बच्चों की शॉपिंग, विंटर शॉपिंग। ओके जी, चले जी सवाल करते हैं आपसे। मुझे बताएं सबसे ज़्यादा चावल किस कॉन्टिनेंट में खाए जाते हैं? बांग्लादेश। नेपाल। माशा चार बहन भाई हैं। कौन सबसे शरारती है? सारे इक्वल ही हैं। और लड़ाका कौन है जो फाइटर हो? सारे इक्वल ही हैं लड़ाके। कोई इनोसेंट? मार नहीं खत्म करने देते। अच्छा, किस चारों में से किसकी आपस में बनती है? बनती ज्यादा इन दोनों की, छोटी और बड़े की। अच्छा, दैट्स वेरी नाइस। चलो जी क्या सुनाना है? शेर। पोएम। पोएम। स्पीच। आपने सुना के फिर इनको माइक पास करते रहना। ये खुदी को कर बुलंद इतना के हर तकदीर से पहले, खुदी को कर बुलंद इतना के हर तकदीर से पहले, खुदा बंदे से खुद पूछे बता तेरी रजा क्या है। दिल दिल पाकिस्तान जा जा पाकिस्तान, दिल दिल पाकिस्तान जा जा पाकिस्तान। अल्लामा इकबाल इज़ अ नेशनल पोएट, ही वाज़ बोर्न 9 नवंबर। Wow!
نائس یلے جی لاہور نیوز کی طرف سے آپ لوگوں کے لیے گفٹ. تھینک یو جی. ناظرین بڑی جو ہے وہ پیاری فیملی تھی, بڑا مزہ آیا, ہم نے ان سے بات کی, بہت زیادہ کیوٹ کیوٹ سے بچے تھے, کسی اور سے بات کرتے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ کا نام؟ فائزہ. بیبی کا نام؟ ہانیہ. عبد الولی. عبد الحادی. بریرہ. مناہل. والوں کو کیا کیا؟ کھیل ہی رہے تھے, میرے لگتا کھیلنے سے ہوئے ہیں. چلے جی, کون سے کلاس؟ تھری فور. And my یہ چاروں یہ نہیں ہے, یہ کزن ہے. اچھا, اور مجھے یہی سب سے زیادہ ملتا لگتا ہے. اور یہی میرا بیٹا نہیں. اوکے, یہ کس کا بیٹا ہے؟ یہ میرے دیور کا بیٹا ہے. دیور کا بیٹا, ماشاء اللہ, یہ سب سے زیادہ مجھے ملتا لگ رہا تھا. چلے جی, اوکے, کیونکہ آپ نے بھی لینس لگائے ہوئے ہیں اور اس کی آئس کلرڈ ہیں, ماشاء اللہ. اوکے جی, چلے مجھے بتائیں وہ کون سا ملک ہے جہاں پہ ایک گھنٹے میں 100 ڈائیورس ہوتی ہیں. ایشیا. ملک کا نام بتانا. ملک کا نام بتانا. یو ایس اے. واو, یو ایس اے دا رائٹ آنسر. کلاپنگ کریں ان کے لیے. کیا شیئر کریں گی آپ؟ میں پاک فوج کے لیے ایک سانگ کروں گی. یہ غازی ہے تیرے پرسدار بندے, جنہیں تو نے بخشا ہے ذوق خدائی. زمین کی ٹھوکر سے صحرا او دریا, سمٹ کر پہاڑوں کی ہے یہ شان. یا الہی یا الہی یا الہی یا الہی. اور کس نے کیا سنانا ہے؟ دونوں ایک ایک باری سنا دو. دل دل پاکستان جان جان پاکستان, دل دل پاکستان جان جان پاکستان, ایسی زمین اور آسمان ان کے سوا جانا کہاں. بڑھتی رہے یہ روشنی, چلتا رہے یہ کارواں. دل دل پاکستان جان جان پاکستان, دل دل پاکستان جان جان پاکستان. ویری نائس, مگر اتنی زور کی ہے. آپ نے کیا سنانا ہے؟ لا الہ الا اللہ. اوکے, سنانا ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. لاہور نیوز کی طرف سے آپ لوگوں کے لیے گفٹ. تھینک یو جی. بہت پیاری فیملی تھی, سویٹ سویٹ سے بچے تھے, مگر ہی واز لائک اے واریئر ٹو دل پاکستان. آئی واز لائک, بہت ہی زور کی وہ اپنے آپ کو ہٹ کرا ہے, مگر بہت اچھا لگا. بچوں کو بھی اسے سکھائیں کہ آپ نے پاک فوج کی رسپیکٹ کرنی ہے, اسے بہت محبت کرنی ہے, تو بچے جو ہیں وہ زیادہ اچھے طریقے سے بڑے ہوں گے, اچھی انفارمیشن ان کے پاس ہوگی. جی ناظرین, بہت جو ہے وہ آج مجھے یہاں پہ مزہ آیا, بہت زیادہ انجوائے کیا, بہت پیارا پیارا جو ہے وہ ٹیلنٹ دیکھا. چھوٹے چھوٹے بچے آئے ہوئے تھے, انہوں نے بہت اچھی جو ہے وہ چیزیں شیئر کی. آئی ایم ریلی ہیپی. ٹیلنٹ آف دا ڈے میں ان کو کہوں گی. وہ جو ایک پرسن آئے تھے, انہوں نے بہت اچھی جو ہے وہ پوئٹری لکھی تھی اپنے اور اپنے خدا کے ساتھ. ایک رشتہ جو انہوں نے وہ ڈیولپ کیا تھا اور اس پہ پوئٹری لکھی تھی, وہ بہت اچھا ٹیلنٹ تھا. کیونکہ لکھنا جو ہے بہت, خود کا لکھنا اتنا آسان کام نہیں ہے, یہ لوگ جو خود پوئٹری لکھتے ہیں. سو وہ ٹیلنٹ آف دا ڈے تھا. اوکے جی, اور دوسرا جو میں نے آپ سے کہنا تھا وہ کون سا بر اعظم ہے جس میں سب سے زیادہ جو ہے وہ رائس کھائے جاتے ہیں, تو وہ ہے ایشیا. اور دوسرا جی وہ کون سا ملک ہے جو سب سے زیادہ ساکس بناتا ہے, تو وہ ہے چائنا. تو آپ نے اپنا بہت سارا خیال رکھنا ہے. اپنا فیوریٹ پروگرام بوجھو تو جیتو تھرسڈے ٹو سنڈے شام کو 7 دیکھنا ہے. اوکے, اور جو اگلے دن صبح 11 رپیٹ ہوگا, صبح 5 بھی رپیٹ ہوگا, تو ضرور دیکھیے گا. اپنی ہوسٹ علینا ہارون کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.